बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जलील खान कुराची। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। अमीर बलाज, एहसन शाह और जवेद भट्ट कत्ल केस के हवाले से गुफ्तगू करेंगे। कुछ इंतहाई अहम तरीन डेवलपमेंट सामने आई है, वो आपके सामने रखनी है। एक तो गोगी भट्ट साहब के हवाले से एक अहम खबर आई है। आने वाले कुछ दिनों में गोगी भट्ट साहब के हवाले से क्या हो सकता है, ये आपके सामने रखना है। और इसके साथ सुलह के हवाले से गुज़श्ता चंद एक वीडियोस के अंदर मैंने तज़किरा किया है। हमारे जो बाकी व्लॉगर्स हैं, यूट्यूबर्स हजरात हैं, उन्होंने इस हवाले से भी कुछ इंकशाफात किए हैं। अगर मेरी आप गुज़श्ता वीडियोस देखें जिनके अंदर सुलह की बात मैंने की है, उन तमाम तर वीडियोस के अंदर एक चीज मुश्तरका थी जिसका जिक्र मैंने बारहा किया, वो था एतबार का। इवन के बलाज खानदान के एक दोस्त, जो करीबी दोस्त हैं, उनके साथ जब मेरी बात हुई तो उन्होंने भी यही कहा है कि मसला सिर्फ एतबार का है, बाकी नहीं मसला। इवन के अभी हमारे जो सीनियर हजरात हैं वो ये दावा कर रहे हैं कि सुलह की बात ही नहीं हुई। ऐसा नहीं है। हमारे जरा ये कहते हैं कि कुछ पुलिस अफसरान जिन्होंने ये दावा किया, जिन्होंने ये कोशिशें की, और वही हमारे जरा है, उन्होंने खबर हम तक पहुंचाई है, सुलह की बात हुई है, सुलह करीब तर हो चुकी है। सुहेल शौकत भट्ट साहब अपना किरदार अदा कर रहे हैं, ख्वाजा इमरान नजीर वो अपना किरदार अदा कर रहे हैं, कैसर भट्ट साहब के भाई इसरार भट्ट अपना किरदार अदा कर रहे हैं, और सुहेल शौकत भट्ट साहब के मामू बग्गा भट्ट भी इसके अंदर शामिल है। ये चंद एक लोग हैं जो सुलह की बड़ी कोशिशें कर रहे थे और सुलह करीब तरीन भी हो चुकी थी। लेकिन मसला सिर्फ एतबार का है, और बलाज खानदान इस चीज के ऊपर एतबार खसूसन नहीं कर रहा। उसकी वजह यह है कि पीछे एक तारीख है, माजी है। जब टीपू कत्ल हुआ था बलाज के वालिद, तो तब भी सुलह की बातें तकरीबन करीब हो चुकी थी और सुलह होने वाली थी, जिसकी वजह से टीपू ने एतबार किया और उसकी नकलो हरकत में इजाफा हुआ, और उसके बाद फिर उसको टारगेट करने में आसानी हुई और उसको टारगेट किया गया। और उसके बाद फिर जब बारी बलाज की आई तो बलाज के दौर के अंदर भी सुलह की बात चली और बिल्कुल करीब तरीन मामलात हो चुके थे, जिसकी वजह से बलाज ने एतबार किया और अपने फिर प्रॉपर्टी के ऑफिस में उसका आना जाना हुआ, मुख्तलिफ तकरीबात में आना जाना कुछ ज्यादा हो गया, जिसकी वजह से उसके ऊपर टारगेट करना आसान हुआ और उसको टारगेट किया गया। तो ये कुछ जो वाकयात हुए हैं, उन वाकयात को मद्देनजर रखते हुए इस वक्त जरा ये कंफर्म कर रहे हैं कि बिल्कुल सुलह की बात तो हुई है, सुलह करीब भी हो चुकी है, लेकिन मामला सिर्फ ये है कि बलाज खानदान इस चीज के ऊपर एतबार नहीं कर रहा। एक वजूहात मैंने आपके सामने ये रखी है कि माजी है। दूसरी वजह यह है कि तीफी भट्ट साहब अपने कुछ करीबी दोस्तों को ये भी कह चुके हैं कि जब तक जवेद भट्ट साहब के कत्ल का बदला नहीं लिया जाएगा, उनके कातिलों को कैफर किरदार तक नहीं पहुंचाया जाएगा, तब तक ये मामला हल नहीं हो सका। ऐसा होगा उसके बाद फिर मामला आगे चलेगा। यानी दूसरी चीज ये भी है, जब तीफी भट्ट साहब अपने करीबी दोस्तों को ये कह चुके हैं कि मतलब उनके माइंड में कुछ चीज इस किस्म की चल रही है जिसकी वजह से मामला खराब भी हो सकता है। दूसरी, मैं पहले आपको चीज बताइए कि माजी है और उस चीज को बलाज खानदान देख रहा है। अब सुलह की मामलात बिल्कुल करीब हो चुके हैं, लेकिन दोनों साइड के ऊपर अब ये नहीं कि सिर्फ बलाज खानदान इसके ऊपर एतबार नहीं कर रहा, तीफी भट्ट साहब का जो खानदान है वो भी इस चीज के ऊपर एतबार नहीं कर रहा, और उनके जानब से कोई पॉजिटिव रिस्पॉन्स नहीं आ रहा। बज़ाहिर जो है लोग कोशिशें कर रहे हैं और अल्लाह करे इनकी कोशिशें कामयाब हो जाए, लेकिन अभी तक कोई पॉजिटिव खबर नहीं आ रही। पर हम थोड़ा सा आगे चलते हैं। अगली इंतहाई अहम तरीन खबर यह है कि एक अहम गिरफ्तारी पहले वाकई की, यानी बलाज वाले केस के अंदर की जो अहम गिरफ्तारी है वो अन करीब होने वाली है। उसमें 2 से 3 हफ्ते मैक्सिमम लग सकते हैं, और वो बंदा इस वक्त कराची में मौजूद है। इस बंदे का नाम मैं आपके सामने रखता हूँ। कराची में मौजूद है, किसी वडेरे के पास मौजूद है, और वो वडेरा भी बड़ा तगड़ा है, वो उनके पास है। और इससे पहले भी सीआईए की टीम तकरीबन 2 मरतबा ये कोशिश कर चुकी है कि उनको वापस लाहौर के अंदर लाया जाए और उनकी गिरफ्तारी डाली जाए। इवन कि इससे पहले आपको याद होगा कुछ अरसा पहले एक वावेला भी हुआ था कि उसकी गिरफ्तारी हो गई है, और उसके बाद फिर वही हुआ था कि वो क्योंकि किसी और के पास है और वो बंदा भी बड़ा तगड़ा है जिसके पास वो बंदा मौजूद है, तो वो बंदा दे नहीं रहा। आप अंदाजा करें, एक ऐसा बंदा जो रियासती इदारों से भी तगड़ा है। जाहिर सी बात है पाकिस्तान के अंदर ऐसे बंदे पाए जाते हैं, नो इशू। बहरहाल अब ये दावा किया जा रहा है कि आने वाले 2 से 3 हफ्तों के अंदर कराची के अंदर एक कार्रवाई की जाएगी और मामलात कुछ तय किए जा रहे हैं उस बंदे को गिरफ्तार करने के लिए। अब उस गिरफ्तारी के पीछे मुहर्रिकात क्या हैं,
کیونکہ کیسر بٹ صاحب کی انٹرم ہو چکی ہے، اس کی گرفتاری کر کے اس کی انٹرم کرائی جائے گی یا پھر وہ شامل تفتیش اس کو کیا جائے گا، یہ بھی ایک طریقہ کار ہوتا ہے نا، تو تاکہ اس کو بری کیا جائے. کیونکہ یہ بات جو میری چھٹی حص کہتی ہے وہ گوگی بٹ صاحب کے حوالے سے کی جا رہی ہے. گوگی بٹ صاحب کا اگر بلاج خاندان کے جو بلاج کا جو قتل ہوا تھا اس کے اندر عمران کشور صاحب یہ واضح طور پر کہہ چکے تھے کہ تیفی بٹ صاحب جو ہیں وہ اس کے اندر یعنی شامل تفتیش ہو جائیں، اس کا معاملہ ہے. اور گوگی بٹ صاحب میرے خیال سے انہوں نے یہ کہا تھا کہ کلیئر ہے، مطلب کہ دونوں بندے نامزد تھے ایف آئی آر کے اندر، لیکن گوگی بٹ صاحب کو انہوں نے کلیئر قرار دیا تھا، تو یہی وجہ سے پھر ان کو شامل تفتیش ہونا چاہیے اور معاملات کو سامنا کر کے اس کے بعد پھر اس کو کلیئر کرا دیں. تو یہ ایک طریقہ کار ہو سکتا ہے کہ آنے والے کچھ دنوں کے اندر، کیونکہ اس سے پہلے تیفی بٹ صاحب کی پاکستان یعنی واپسی کے حوالے سے بھی کچھ خبریں چل رہی تھی، تو اب یہ ہو رہا ہے کہ گوگی بٹ صاحب کو پہلے لاہور کے اندر لایا جائے اور اس کو کلیئر کیا جائے، کیونکہ دوسری سائڈ کے جو لوگ ہیں وہ بھی کلیئر ہو رہے ہیں، شامل تفتیش ہو رہے ہیں اور اپنے آپ کو کلیئر کروا رہے ہیں، اپنی بے گناہی ثابت کر رہے ہیں. تو اسی طرح تیفی بٹ صاحب کا جو بلاج والا کیس تھا اس کے اندر پولیس اپنا یہ مائنڈ دے چکی تھی کہ وہ اس کے اندر کلیئر ہے، تو لہٰذا وہ اپنے آپ کو آ کر کلیئر کرا سکتے ہیں. یہ ایک خبر جو ہے یہ گردش کر رہی ہے، کچھ ذرائع اس کی چیز کی تصدیق بھی کر رہی ہے. جبکہ اگلی خبر یہی ہے کہ تیفی بٹ صاحب پاکستان کب آنے والے ہیں. اب اس کا یہ ہے کہ کیونکہ گزشتہ چند ایک ویڈیوز کے اندر اس چیز کا تذکرہ میں آپ کے سامنے کر چکا ہوں کہ وہ تقریباً وہ بھی 2 سے 3 ہفتوں کے درمیان پاکستان کے اندر واپس آ جائیں گے. لیکن اگر گوگی بٹ صاحب کی گرفتاری ہو جاتی ہے، گرفتاری ہونے کے بعد پھر ان کو شامل تفتیش اور جب تک وہ کلیئر نہیں ہوں گے تب تک تیفی بٹ صاحب پاکستان کے اندر نہیں آئیں گے. اسی طرح جب تک کیسر بٹ صاحب کلیئر نہیں ہو جاتے تب تک امیر فتح آگے نہیں بڑھیں گے، وہ شامل تفتیش نہیں ہوں گے. تو معاملات ابھی تک قانون کے حوالے سے بھی چل رہے ہیں، جبکہ صلح کے حوالے سے بھی کچھ باتیں چل رہی تھی، وہ ساری تفصیل میں نے آپ کے سامنے رکھ دی ہے. لیکن ایسا نہیں ہے کہ صلح کی باتیں نہیں چل رہی تھی، صلح قریب ترین ہو چکی تھی. معاملہ دونوں جانب جو ہے وہ صرف اعتبار کا ہے، جب اعتبار آ جائے گا تو معاملات آگے چلیں گے، کیونکہ ابھی تک دونوں سائڈ کو ایک دوسرے کے اوپر اعتبار نہیں ہے. جو اندر لوگ اس صلح کے اندر شامل ہیں وہ کوششیں کر رہے ہیں، وہ گارنٹی بھی دے رہے ہیں، لیکن ان کی گارنٹی ظاہر سی بات ہے اپنے حد تک تگڑی ہوگی، لیکن یہ دونوں خاندان بھی کسی سے کم نہیں ہیں اور یہ تگڑے خاندان ہیں اور یہ کسی کو یہ نہیں مانتے کہ ہمارے سے کوئی بڑا بھی ہے. تو ظاہر سی بات ہے ان کا اپنا ایک وجود ہے، ان کا اپنا ایک رعب و دبدبا ہے، تو جس کی وجہ سے وہ گارنٹی یعنی کوئی تسلیم ہی نہیں کر رہے کہ یار چھوٹی گارنٹی ہے، یعنی یوں آپ کہہ سکتے ہیں. تو جب تک یعنی یہ معاملہ حل نہیں ہوگا تب تک مسئلہ آگے نہیں بڑھ سکے گا. بہرحال دیکھتے ہیں کہ آنے والے کچھ دنوں میں کیونکہ لگ یہ رہا ہے کہ آنے والے کچھ دنوں میں کچھ ڈیولپمنٹس ہوگی، چاہے وہ صلح کے حوالے سے ہو یا پھر دوسری سائڈ کے حوالے سے ہو. مجھے جو لگتی ہے وہ گرفتاریوں کے حوالے سے، پولیس کے آگے سرنڈر کرنے کے حوالے سے کچھ ڈیولپمنٹس زیادہ ہوں گی، صلح کے حوالے سے کم ہوگی، کیونکہ صلح کے امکانات تو تھے لیکن مسئلہ صرف اعتبار کا تھا. بہرحال آنے والے چند دنوں میں جو کچھ بھی ہوگا میں آپ کے سامنے رکھوں گا. ایک مرتبہ آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی ہر انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. اللہ حافظ.